वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। मेरी कौम के जवानों को उसी राह पर लाकर डाल दिया गया। फिल्मों में लड़की बेनकाब बेहिजाब हत्ता के नंगी की जा रही। सबसे ज्यादा फिल्म वो देखी जाती है जिसके अंदर नंगापन ज्यादा होता है, उरियानियत ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा वो तस्वीरें देखी जाती है। अल्लाह अकबर। शेख अब्दुल्ला मूसवी तो यहां तक फरमाते हैं, जो औरतों को देखने का आदी होगा पाप की नजर से, उसे तैयार रहना चाहिए कि मरते वक्त उसकी जबान पे कलेमा जारी नहीं होगा, उसकी जबान पर मौत के वक्त कलमा तैयबा जारी नहीं होगा। अंदाजा करें, जो औरतों की सूरत और चेहरे देखे मरते वक्त उसकी जबान पे कलमा जारी नहीं होगा। जो जिना होते हुए देख रहा है फिल्मों के अंदर, उसका मौत के वक्त हाल क्या होगा, उसकी कैफियत क्या होगी। मेरी कौम के जवानों, ये जवानी हमेशा नहीं रहेगी। मेरी कौम के जवानों, ये जिंदगी की रंगरेलियां हमेशा नहीं रहेगी। मेरी कौम के जवानों, ये ऐश और इशरत कदे हमेशा नहीं रहेंगे, ये ताम झाम हमेशा नहीं रहेगी। ये दुनिया है, दुनिया, इस दुनिया के अंदर कोई हमेशा रहने नहीं आया। ये दुनिया चंद दिन की है, चंद लम्हे की है। अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, दुनिया के फरेब में ना आओ, दुनिया के धोखे में ना आओ। दुनिया तुम्हें अगवा करना चाहती है, दुनिया फिक्र को अगवा करना चाहती है। तुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के गुलाम हो, अपनी आंखों की हिफाजत करो, अपनी आंखों को तहफ्फुज फराहम करो। अल्लाह अकबर। आंखों का गलत इस्तेमाल इंसान को कैसे कैसे बड़े इंसानों को कहां तक ले जा रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। शेख अबू अब्दुल्ला उस लड़की को देखकर चंद लड़कियों से सवाल करते हैं, ये लड़की जो इतनी खूबसूरत है, ये किसकी लड़की है? तो कहा कि ये शहर के सबसे अमीर तरीन इंसान और मजहब ईसाइयत का जो बहुत बड़ा रहनुमा है, उस राहिब की बेटी है। तो कहा इतनी खूबसूरत है, हसीन है, जमील है, उसके बावजूद इसके बाप ने इसको जलील कैसे किया कि इसको पानी भरने भेज दिया? का इसके बाप ने जलील नहीं किया, इसके बाप बड़ा बड़ा होशियार है, उसकी तरबियत के लिए भेजा है ताकि वो काम धाम सीखे कि अपने ससुराल में जाकर के वो रुस्वा ना हो, जलील ना हो। जलील नहीं किया, बल्कि उसकी तरबियत का ये एक उसूल है कि उसने इसको काम पर लगा रखा है। जब आंखें चार हुई और लड़की को तकते रह गए तो वहीं सर पकड़ के बैठ गए। न खाते हैं, न पीते हैं, न सोते हैं, मगर उन 3 दिनों में भी जब नमाज का वक्त आता था तो नमाज पढ़ लेते थे और उसके बाद फिर वैसे सर पकड़ कर बैठते थे। हजरत सैयदी शेख अबू बकर शिबली फरमाते हैं, ये हमारे सिलसिले कादरिया के मुर्शिदों में से है, जिनके बारे में हम शजरे में यूं पढ़ते हैं, बहरे शिबली शेर हक दुनिया के कुत्तों से बचा, एक कारक अब्द वाहिद बेरिया के वास्ते। अल्लाह अकबर। इनके पीरो मुर्शिद सैयद ताइफा जुनैद बगदादी ने आपसे फरमाया, बहुत देर हो गई बेटा, शेख को जाए हुए जरा खबर लाओ। जब वो तशरीफ लाए तो देखा कि शेख तो सर पकड़ के बैठे हैं। वो आबिद जाहिद मुत्तकी परहेजगार जब शेख के पास पहुंचे, इतने मुत्तकी के पास, शेख अबू बकर शिबली कहने लगे, शेख क्या बात है? शेख ने बात कह दी कि हजरत क्या करूं कि मैं अपने दिल के हाथों नाकाम हो गया हूं। एक लड़की पर नजर पड़ी, मुझे चाहिए था कि नजर झुका लेता, फितने से बच जाता, टिकटिकी बांध कर देखता रहा। अब हाल यह है कि मुझे उससे मोहब्बत हो गई, उससे प्यार हो गया और अब मैं जो है उसके बगैर नहीं रह सकता, मैं उससे शादी करूं, निकाह करूं उससे। आपने फरमाया, एक ईसाई लड़की से तुम निकाह करोगे? एक ईसाई लड़की से तुम निकाह करोगे, उससे शादी करोगे? तो कहा मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो पूछा हजरत शेख शिबली ने, तुम्हें 30,000 हदीसें ज़बानी याद थी, कितनी हदीसें याद रह गई है? कहा सब भूल गया हूं, सिर्फ एक हदीस याद है, एक लड़की को देखने का वबाल, किसी लड़की पर पाप की नजर डालने का वबाल। कहते हैं कि 30,000 के 30,000 भूल गया, सिर्फ एक हदीस याद रही, और वो ये हदीस का मफहूम ये है, जो अपना दीन बदल दे उसको दुनिया में रहने का कोई हक नहीं।
کہ सातों क़िरात से कुरान याद किया था, हिफ्ज़ किया था, कितनी आयतें रही? कि 2 आयतों के सिवा कोई आयत याद नहीं, सब भूल गए, कुछ याद नहीं है। अब क्या इरादा है? कहा कि तुम लोग जाओ हज के लिए, मैं नहीं आता। सफर हज से रुक गए, सफर हज से रुक गए। दुनिया यूं ही नहीं औरतों को नंगा कर रही है, दुनिया यूं ही नहीं मर्दों को माज़अल्लाह कभी फैशन के नाम पे, कभी किसी नाम पे, कभी किसी नाम पे औरतों की मोहब्बत में मुब्तला करके यूं ही मिशन से नहीं हटा रही है, मकसद से नहीं हटा रही है। दुनिया जानती है जिस दिन मुस्लिम उम्मा के जवान अपने मकसद को पहचान लेंगे, उस दिन दुनिया की कोई ताकत इनको ज़ेर नहीं कर सकती। इसलिए इनको शराब और शबाब में मुब्तला करके अपने मकसद से बेगाना कर दो, ताकि ये इसी के अंदर जो है वो अल्लाह अकबर टामखटोइयां करते रहे और अपने मकसद को कभी पहचान न सके। मगर ए मुस्लिम जवान, अपनी जिम्मेदारी का एहसास कर, अपने किरदार को पाकीज़ा कर, अपनी निगाहों को पाकीज़ा कर, अपने दिल में सोच पैदा कर, अपनी निगाहों में पाकीज़गी पैदा कर, अपने ख्याल की तत्हीर कर। अल्लाह अकबर, देख तो सही कि कैसे बड़े बड़े किस तरह गंदगी के अंदर अल्लाह अकबर मुलव्विस हुए, सिर्फ निगाहों की पाकीज़गी ना होने की बुनियाद पर, निगाहों पे कंट्रोल ना होने की बुनियाद पर, निगाहों की हिफाजत ना होने की बुनियाद पे। शेख अबू बकर को कहते हैं आप लोग जाएं और हज करें। अल्लाह अकबर। और फिर ये उस राहिब के पास जाकर के कहते हैं शेख अब्दुल्ला, तो अर्ज ये कर रहा था कि शेख अबू अब्दुल्ला ने हजरत शेख अबू बकर शिबली से कहा कि जाओ, मैं हज को अब नहीं आता, तुम लोग जाओ। आप हज से रुक गए, बदनिगाही का वबाल, आंखों के गलत इस्तेमाल का वबाल, हज से रुक गए। और उसके बाद सिर्फ इसी पर बस नहीं, जब ये खबर शागिर्दों में हुई तो सब रोना पीटना मच गया, आहो बुका करने लगे, बेचैन हो गए। बहुत समझाया, शागिर्दों ने हदीसें पेश की, कुरान की आयतें पेश की और कहा कि आप कर क्या रहे हैं? एक ईसाई लड़की की मोहब्बत में आप सफर हज से रुक रहे हैं, इतने बड़े काफिले को, मुरीदीन, खुलफा और शागिर्दों के काफिले को आप छोड़ रहे हैं। उनकी आंख में आंसू आ गए और कहने लगे क्या करूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुफिया तदबीर है। अल्लाह अकबर, खुदा की शान, मैं क्या कर सकता हूं मुझे नहीं पता। अल्लाह ने मुझे किस आजमाइश में मुब्तला कर दिया, किस आजमाइश में गिरफ्तार फरमा दिया। और उसके बाद फिर वो रोते पीटते चीखते चिल्लाते रह गए। और इधर शेख अब्दुल्ला, अबू अब्दुल्ला उस ईसाई राहिब के पास गए और वहां पर जाने के बाद कहने लगे क्या ये लड़की तुम्हारी है? उसने कहा हाँ, मैं चाहता हूं कि इसका निकाह मेरे साथ कर दिया जाए। तू कौन है? अल्लाह अकबर। उन्होंने अपना तारुफ कराया, बगदाद का सबसे बड़ा फकीह, बड़ा अजीम मुहद्दिस। अल्लाह अकबर, इतना सुनना था। उसने कहा मेरी बेटी का निकाह तो मैं उसी के साथ करूंगा, शादी उसी के साथ करूंगा जिसको वो पसंद कर ले। मैं उससे पूछता हूं, अगर वो उस पर राजी हो जाए तो मैं तेरे साथ उसका निकाह करने के लिए तैयार हूं। अल्लाह अकबर। ये दरवाजे के बाहर खड़े थे, उधर लड़की से, अंदर उसका बाप सवाल कर रहा था। खूबसूरत होशियार लड़की ने कहा वो मुसलमान है, हम ईसाई हैं और मैं उसके साथ कैसे शादी कर सकती हूँ? शादी के लिए एक ही शर्त है, अगर वो ईसाइयत को कबूल कर ले, अगर वो नसरानियत को कबूल कर ले तो उसके बाद मैं उसके साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह अकबर। इधर उस लड़की की जबान से निकला अगर वो ईसाइयत को कबूल कर ले तो मैं उसके साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ। इधर अल्लाह अल्लाह, इन्होंने अपनी जबान से कह दिया मैं ईसाई हो चुका हूँ, मैंने ईसाइयत को कबूल कर लिया है। अल्लाह अकबर। ये कितनी खौफनाक मंजिल है, ये कितनी दर्दनाक मंजिल है। अल्लाह अकबर। जवाल ईमान, बदनिगाही का वबाल, जवाल ईमान, निगाहों के गलत इस्तेमाल की सजा, ईमान का छीन जाना। अल्लाह अकबर। मेरी कौम के जवानों, आपको और हमें कौन समझाए? आज हमने अपनी निगाहों को आवारा किया है, हमारा क्या अंजाम होगा? वो तो इतने बड़े मुहद्दिस थे, इतने बड़े फकीह थे। अल्लाह अकबर। जब कहा ना कि मैंने ईसाइयत कबूल कर ली है और उसके बाद वो लड़की ने बाहर आके कहा ईसाइयत तो तूने कबूल कर ली है, अगर तुम मेरे जिस्म की लज्जतें चक्कर फिर यहां से चला गया तो फिर मैं कहां जाऊंगी? इसलिए मेरी शर्त है कि मेरा महर ये होगा, महर में ये होगा कि 1 साल तक तुझे यहीं रहना होगा और जो मैं सूअर चराती हूँ खिंजीर, तुझे वो सूअर मेरे
تیرے ساتھ چرانے پڑیں گے۔ اللہ اکبر۔ انہوں نے کہا مجھے یہ بھی منظور ہے، میں سور چرانے کے لیے تیار ہوں، لیکن تیرے باپ سے اتنی بات کر لے کہ وہ جب میں سور تیرے ساتھ چرایا کروں اور مہر کی ادائیگی میں سور چراؤں تو وہ تجھے اپنا چہرہ چھپانے کے لیے نہ کہے، بلکہ میں تیرا چہرہ تکتا رہوں۔ ہر دکھ سہیں گے، ہر دکھ جھیل لیں گے، لیکن تیرے چہرے پہ نقاب نہیں آنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ علامہ ابن الجوزی لکھتے ہیں کہ جس عصا کے سہارے کبھی سہارا لے کر حدیث پڑھی جاتی تھی، جمعہ کے خطبے دیے جاتے تھے، قرآن کی آیتیں جس عصا کا سہارا لے کر کے تلاوت کی جاتی تھی، واعظ و نصیحت جس عصا کو پکڑ کر کے کی جاتی تھی، آج بدنگاہی نے ابو عبداللہ کو اس مقام پر پہنچایا کہ اسی عصا سے وہ سور کے بچوں کو کور کر رہے ہیں، انہیں سمیٹ رہے ہیں اسی عصا سے۔ یہ حالت ہو، یہ کیفیت ہو گئی۔ یہ آج بدنگاہی کو معمولی گناہ سمجھنے والے، بلکہ گناہ بھی نہ سمجھنے والے کہاں ہیں؟ ذرا سوچو اور غور کرو۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، پھر کیا ہوا؟ اللہ اکبر۔ وہ لوگ حج کو گئے، بہت روئے، بہت گڑ گڑائے، بہت دعائیں کی، بہت آنسو بہائے، اور اس کے بعد جب واپس پلٹے اسی گاؤں سے، اسی شہر سے، تو دیکھا یہ سور چراتے ہیں، خنزیر چراتے ہیں، اس لڑکی کے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں۔ یہ منظر دیکھا، کہاں وہ حدیث کی مسند، کہاں وہ شیخ القرآن کا خطاب، کہاں وہ محدث کا لقب، کہاں وہ فقیہ کا لقب، اور کہاں پر یہ منزل۔ اللہ اکبر۔ ان حالات کے اندر انہوں نے یہ منظر دیکھا، بہت روئے، بہت سمجھایا، آخرکار روتے رلاتے وہ واپس ہو گئے۔ ابھی یہ سوچ رہے تھے بغداد جائیں گے تو کیا منہ دکھائیں گے، لوگوں کو کیا بات بتائیں گے، لوگ کتنی باتیں کریں گے۔ بادشاہ کو پتا چلا، بادشاہ نے سارے مدرسے بند کروا دیے، ساری مسندیں اٹھوا دی کہ ایسا کرتے اہل علم، اور اللہ اکبر، اللہ اکبر، ساری رونقیں روٹ گئی، علمی رونقیں بغداد معلیٰ کی سرزمین سے۔ اب مزید جائیں گے تو کیا منہ لے کر جائیں گے، کیا دکھائیں گے؟ کہتے ہیں سب کے دل پر غم تھا، بوجھ تھا، تکلیف تھی۔ ایسے میں ابھی بغداد معلیٰ قریب آ رہا تھا، ہم نے کیا دیکھا؟ کوئی پیچھے سے سایہ نظر آتا ہے، آواز دیتا ہے رکو رکو، ٹھہرو ٹھہرو، رکو رکو، ٹھہرو ٹھہرو۔ ہم ٹھہر گئے تو کیا دیکھا؟ وہ نہر میں غسل کر کے باہر آتا ہے، اور آنے کے بعد بلند آواز سے پڑھتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس طرح سے وہ پڑھتے، ہم نے دیکھا تو کوئی اور نہیں تھا، وہ شیخ ابو عبداللہ ہی تھے۔ ہم ان سے لپٹ گئے، انہوں نے کہا کہ میں نے توبہ کر لی، مرتد ہو گیا تھا، نصرانی ہو گیا تھا، یہ سب کچھ ہو گیا تھا، اللہ نے مجھے آزمائش میں مبتلا کر دیا تھا، اب میں اس لڑکی کو چھوڑ کر آ گیا ہوں اور پھر سے میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ مگر وہ دور اتنا خوبصورت دور تھا، اتنی بڑی غلطی ہو جانے کے بعد بھی اگر کوئی توبہ کر لے تو وہ لوگ اس کو ایکسپٹ کر لیتے تھے، اسے قبول کر لیتے تھے۔ آج ہمارے یہاں تو اگر کوئی چوری سے توبہ کر لے تو پھر بھی اس کو چوری کا تانا دیا جاتا ہے، اگر کوئی زنا سے توبہ کر لے تو بھی اس کو زنا کا تانا دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اگر کوئی سود کے دھندے سے توبہ کر لے تو بھی اس کو جو وہ پھر پچھلے گناہ کا تانا دیا جاتا ہے۔ اگر کوئی داڑھی منڈانے سے توبہ کر لے، بے نمازی پن سے توبہ کر لے، جس جرم سے توبہ کر لے، پھر بھی تانا دیا جاتا ہے۔ سن لو، توبہ کرنے والے کو کبھی آر نہ دلانا، تانا نہ دینا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو کسی سچی توبہ کرنے والے کو اس کے گناہ پہ آر دلاتا ہے، اللہ اکبر، اس وقت تک آر دلانے والے کو موت نہیں آئے گی جب تک وہ اسی گناہ میں مبتلا ہو کر کے ذلیل نہ ہو جائے۔ چونکہ وہ لوگ علم والے تھے، تقوی والے تھے۔ شیخ ابو عبداللہ کی اس غلطی پر ان کو سینے سے لگایا توبہ کے بعد، اور پھر اسی شان کے ساتھ چلے، مسندیں سجنے لگی، مدرسے کھول دیے گئے، سارے معاملات بھلا دیے گئے۔ آخرکار ایک شاگرد نے پوچھا حضرت آپ ایک لڑکی کے حسن میں آخر مرتد ہو گئے، وجہ کیا تھی؟ آپ نے کہا نا میرے ایک گناہ کی وجہ سے، یہ تو بدنگاہی کا گناہ تھا، یہ تو بہت بڑا گناہ تھا، یہ تو، لیکن اس بدنگاہی میں وہ مبتلا کیسے ہوئے؟ اس بدنگاہی میں وہ مبتلا کیسے ہوئے؟ کیوں مبتلا ہوئے؟ وہ کہتے تھے کہ بس ایک گناہ تھا میری زندگی کا جس نے مجھے بدنگاہی میں مبتلا کیا، بدنگاہی نے مجھے جو وہ ارتداد کی طرف لے گیا۔
تو لوگ پوچھتے تھے وہ کون سا گناہ تھا جو آپ کو بدنگاہی تک لے گیا، سفر حج سے روک گیا، ارتداد تک لے گیا، آپ ارتداد تک پہنچے؟ اس وقت انہوں نے کسی کو نہیں بتایا۔ دن گزرتے گئے، ایک دن ایسا ہوا مسند سجی ہوئی تھی، درس ہو رہا تھا حدیث کا، ایک برقع پوش خاتون آئی اور اس نے پوچھا کیا شیخ ابو عبداللہ یہاں موجود ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں موجود ہے، مگر تم کون ہو؟ کہا ان سے کہو کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں، ملنا چاہتی ہوں۔ اسلام قبول کرنے کی بات آئی تو دروازہ کھول دیا گیا، برقع پوش آ کے بیٹھ گئی، اس نے اسلام قبول کیا، کلمہ پڑھا اور اس کے بعد کہا ابو عبداللہ مجھے پہچانا؟ کہا کون ہو تم؟ اس نے ساری داستان بتائی، یہ وہی لڑکی تھی جو آئی۔ اب کیوں آئی ہو؟ کہا میں نے تو اسلام قبول کیا۔ کیسے قبول کیا؟ کہا کہ آپ جب مجھے چھوڑ کر چلے گئے تو میں نے خواب میں دیکھا سید السادات مولائے کائنات سیدنا علی کی زیارت کی، اور وہ مجھ سے کہتے ہیں اے لڑکی دین اسلامی حق ہے، دین اسلامی حق ہے، دین اسلامی حق ہے۔ 3 بار انہوں نے کہا اور کہا جا اس کے ہاتھ پر جا کر اسلام قبول کر لے۔ تو میں آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے کے لیے آئی ہوں یا رسول، میں آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے کے لیے آئی ہوں، مسلمان ہو گئی ہوں۔ اور مجھے یہ بھی کہا کہ تیری وجہ سے وہ اتنے بڑے فتنے میں مبتلا ہوا، اب تو اسلام قبول کر اور جا کر کے اس سے نکاح کر لے تاکہ تیرا حسن بھی اس کو نصیب ہو جائے۔ اس نے جو کیا تھا وہ تو پورا ہو گیا، اس کے ساتھ اللہ اکبر خفیہ تدبیر کر لی گئی، مگر توبہ کے بعد اب اس کو انعام یہ ملے کہ تو جا کر کے اس سے نکاح کر لے مسلمان ہو کر۔ وہ مسلمان ہو گئی، نکاح ہو گیا۔ ایک شاگرد نے حضرت صرف عبرت کے لیے بتا دیں، ہم کسی کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں، کھوج اور تجسس کے لیے نہیں، صرف عبرت کے لیے پوچھنا چاہتے ہیں آخر کون سا وہ گناہ تھا جو آپ کو بدنگاہی تک لے گیا اور بدنگاہی آپ کو کفر اور ارتداد تک لے گئی؟ تو فرماتے ہیں جب ہم سفر حج میں چلے تھے اور اس گاؤں میں پہنچے تو جو یہ لڑکی کا گاؤں تھا اس گاؤں میں پہنچے تھے تو لوگوں کو ہم نے کفر اور شرک کرتے دیکھا، کفر شرک کرتے دیکھا۔ تو اس وقت تو میرے دل میں خیال آیا کہ میں کتنا بڑا متقی ہوں، کتنا بڑا پارسا ہوں، کتنا بڑا علم والا ہوں، اور یہ سب بے وقوف احمق لوگ شرک میں مبتلا ہیں۔ میں اپنے تقوی پہ گھمنڈ کر رہا تھا اور ان لوگوں کو غلط کاموں سے روک نہیں رہا تھا۔ اور پھر اللہ اکبر ایک عیسائی آیا اور آ کر کے مجھ سے لپٹا اور لپٹ کر کے کہا کہ مجھے بھی مسلمان بناؤ۔ تو میں نے کہا چل ہٹ کافر یہاں سے، اور میں نے اس کو دھکا دے کر کے بھگا دیا اور کہا میں اللہ کے نزدیک اتنا مقرب ہوں تو مجھ سے لپٹتا ہے؟ تو اس نے جاتے جاتے کہا ابو عبداللہ یہ تو اللہ ہی کو پتا ہے کون اللہ کے نزدیک مقرب ہے اور کون اللہ کے نزدیک مردود ہے۔ اور کہتے ہیں کہ وہ گیا پھر مجھے نہ ملا، لیکن بعد میں مجھے پتا چلا اللہ نے اس کو ایمان کی دولت عطا کی، وہ مسلمان ہو گیا اور رات و دن عبادت کرنے لگا۔ اور اللہ رب العزت نے صرف اپنی عبادت اور اپنے علم اور اپنے تقوی کے گھمنڈ کی وجہ سے مجھے یہ سزا دی کہ مجھے بدنگاہی کے وبال میں مبتلا فرمایا، اور اس بدنگاہی نے مجھے جو ہے وہ ارتداد تک کے پہنچایا۔ یہ میری داستان ہے۔ اللہ اکبر، کتنی عبرت کی بات ہے۔ اگر کوئی واقعی متقی ہو کر تقوی پہ گھمنڈ کرے، اگر کوئی واقعی علم والا ہو کر علم پہ گھمنڈ کرے تو اس کا یہ انجام ہوتا ہے۔ ہمارے پاس تو تقوی بھی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ہم اپنے آپ پہ گھمنڈ کرتے ہیں۔ اندازہ فرمائے تو یہ بدنگاہی کا وبال ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں اور اے عاشقان رسول، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کیجئے۔ یہ جو رات دن کا مشغلہ بنا رکھا ہے، گندی فلموں کو دیکھنا، جرائم کو دیکھنا، گندگی کو دیکھنا، یاد رکھیے ہمارے اسلاف نے ہمیشہ آنکھوں کی حفاظت کی، نگاہوں کی حفاظت کی۔ اللہ اکبر۔